बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान पर अमेरिका के हमले की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के साथ मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 22 जून 2025 इतवार का दिन। अब से कुछ देर पहले अमेरिका ने ईरान के न्यूक्लियर साइट्स पर हमला किया। डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंसमेंट की, अपनी कौम से खिताब किया और ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स पर अमेरिका ने हमला किया है। अमेरिका ने एक न्यूक्लियर साइट जो कि फॉर्दो की न्यूक्लियर साइट है उस पर बंकर बस्टर बॉम्ब गिराया जो कि B-2 बॉम्बर के जरिए गिराया गया, और बाकी जो दो साइट्स हैं वहां पर टोमाहॉक मिसाइल जो है उसका इस्तेमाल किया गया। एक जानिब तो अब जो तफसीलात जारी हुई हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। इस पूरे के पूरे ऑपरेशन की टाइमलाइन, इस ऑपरेशन में कब क्या हुआ और किस तरह से अमेरिका ने ये स्ट्राइक करने से पहले हफ्ते के रोज ईरान के साथ राब्ता किया और ईरान को अमेरिका की तरफ से क्या बताया गया। इसके साथ ही साथ कल का पूरा दिन अमेरिका के B-2 बमबार तैयारों की जो मूवमेंट्स रेडार्स पर आ रही थीं और अचानक से रेडार से गायब हुई, किस तरह से ये डिसीव करने के लिए और चकमा देने के लिए ईरान को इस्तेमाल किया गया, इस हवाले से भी डिटेल्स हैं। जबकि अमेरिका के इस हमले के ऊपर ईरान का इनिशियल रद्द-ए-अमल जो है और ईरान के अंदर तबाही के हवाले से ईरान से क्या क्लेम्स आ रहे हैं, मैं ये सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप का पहले ट्वीट आता है और डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि जी हमने ईरान पर हमला कर दिया है। 3 न्यूक्लियर साइट्स पर अमरीकी तैयारों ने बमबारी कर दी है, जिनमें फॉर्दो है, नेटन्स है और इस्फहान है, और हमारे तैयारे यहाँ से स्ट्राइक करके ईरान की एयर स्पेस से बाहर आ चुके हैं। ये सब कुछ डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अब इस पूरे हमले की एग्जैक्ट तफसीलात, कौन कौन सा हथियार किस तरह से इस्तेमाल हुआ, वो तो आ चुकी हैं। लेकिन फॉक्स न्यूज़ जो है, जो कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के करीब भी समझा जाता है, फॉक्स न्यूज़ ने कहा है कि ईरान को धोखा देने के लिए मुतअद्दिद जो डिकॉय बमबार तैयारे जो हैं उन्हें बैरुल काहिल के मगरब में भेजा गया था। असली बम गिराने वाले B-2s को खुफिया तौर पर मशरिक़ वुस्ता की तरफ उड़ाया गया और अमेरिका के जो तैयारे रेडार पर आ रहे थे वो जानबूझकर दिखाया गया कि बैरुल काहिल की तरफ अमेरिका के तैयारे जा रहे हैं, और जब वो वहाँ पर गए तो उनकी भी जो लोकेशन है वो रेडार पर से गायब कर दी गई। इसी तरीके से जो असल में B-2 बमबार तैयारों ने ईरान पर हमला करना था, वो B-2 बमबार तैयारे इस तरीके से यहां पर लाए गए कि वो दुनिया में किसी ने डिटेक्ट नहीं किए। इसके साथ ही साथ ट्रंप बार बार 2 हफ्ते की बात कर रहा था और डोनाल्ड ट्रंप ने 2 हफ्ते का इंतजार नहीं किया और डिप्लोमेसी के बजाय अटैक करना बेहतर समझा। अब इसमें जो इब्तदाई मालूमात हैं, एक न्यूक्लियर साइट जो है फॉर्दो की, इसके 5 दरवाजे हैं जिनमें से 2 पर अमेरिका ने हमला किया और जो इसकी एंट्रेंस साइट्स हैं उन पर। लेकिन अब यह बताया जा रहा है कि एक न्यूक्लियर साइट को तबाह करने के लिए 3 बमबार तैयारे B-2 बॉम्बर जो हैं 3 यहां पर इस्तेमाल हुए। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि इस सब में यह बताया गया है कि एक तो 6 मैसिव बंकर बस्टर बॉम्ब्स गिराए गए, यानी 3 B-2 तैयारे आए, हर तैयारे में 2 बंकर बस्टर बॉम्ब थे और इन्होंने जाके फॉर्दो की जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उस पर जाकर ये 6 बम गिराए, जिन्हें आप मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर बंकर बस्टर बॉम्ब भी कहते हैं। इसके साथ ही साथ 2 जो दीगर न्यूक्लियर साइट्स हैं, इस्फहान की और नेटन्स की, उन पर 30 टोमाहॉक मिसाइल जो हैं वो दागे गए, और ये टोमाहॉक मिसाइल तैयारों के जरिए नहीं दागे गए, ये जो अमेरिका की सबमरीन्स हैं जो 400 मील दूर खड़ी थी इन मकामात से, उनसे दागे गए। अब एक तरफ तो मेरे पास डिटेल्स हैं, एग्जैक्ट टाइमलाइन है कि किस तरह से ये कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन ईरान के खिलाफ इसराइल और अमेरिका ने किया। लेकिन पहले मैं आपको यह बता दूं कि रॉयटर्स को अमेरिका के ऑफिशियल्स ने कंफर्म किया कि B-2A स्पिरिट लॉन्ग रेंज स्टेल्थ बॉम्बर तैयारे जो हैं उन्होंने स्ट्राइक्स में हिस्सा लिया। इसके साथ ही साथ जो नेटन्स और इस्फहान की साइट है उसके हवाले से कहा जा रहा है कि 75% डैमेज जो है वो पहले किया गया और टोमाहॉक मिसाइल्स ने जो काम है वो खत्म किया। GPS डिस्ट्रप्शंस जो हैं वो बताई गई, जैसे ही ये हमले हुए ईरान के अंदर, मशरिक़ वुस्ता के अंदर GPS की डिस्ट्रप्शंस हुई और तमाम तर इसराइली, अब ये ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि जो न्यूक्लियर साइट्स हैं जो कि डेजिग्नेट की गई थी एटमी हथियार बनाने के लिए, उन्हें तबाह कर दिया है। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है नाज़रीन इकराम के 5 फॉर्दो न्यूक्लियर फैसिलिटी के एंट्रेंसेस हैं, एग्जिट्स हैं, और उनमें से 2 के ऊपर 6 बम गिराए गए। अब डोनाल्ड ट्रंप ने इस हवाले से कह दिया है कि जी इस वॉर को ख़त्म करो, ईरान को कहा है कि अब पीस की तरफ आ जाओ वरना हम मज़ीद आपको हिट करेंगे। लेकिन अब यहाँ पर BBC जो है उसकी ये खबर आई है और BBC ने कहा है कि जी अमेरिका जो है उसने ईरान से डिप्लोमेटिकली हफ्ते के दिन रब्ता किया और बताया कि जी हम ये स्ट्राइक्स करने जा रहे हैं, लेकिन रिजीम चेंज जो है वो हमने प्लान नहीं की हुई। यानी अमेरिका ने इन्फॉर्म किया कि हम आपके ऊपर
پر بہت بڑی اسٹرائک کرنے جا رہے ہیں. لیکن اس میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی ایک بلف ہو سکتا ہے. ایران اسے ہر اینگل سے دیکھ رہا تھا اور اس میں اب ایون یہ بتایا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نہ پینٹاگون سے آتھرائزیشن لی، نہ ہی ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس سے آتھرائزیشن لی. اور اب ایون نیو یارک ٹائمز کی ہیڈ لائن یہ ہے کہ امریکہ ایک اور جنگ میں آ چکا ہے، امریکہ ایران جنگ میں شامل ہو چکا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اسے جس طرح سے مرضی فریز کریں، انٹرنیشنل میڈیا اسے اسی طریقے سے فریز کر رہا ہے. اسرائیل کے میڈیا نے یہ کنفرم کیا کہ فل کوارڈینیشن تھی امریکہ اور اسرائیل کے درمیان، اور جو ایران سے انیشل رپورٹس آئیں ان میں بتایا گیا کہ ہیوی اسپیکٹرم جو ہے جیمنگ آف وار ریڈیو جی پی ایس اور سیل سسٹم جو ہے، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ کا الیکٹرانک وارفیئر جو ہے اس نے ان سٹرائکس کو سپورٹ کیا. اب سب سے پہلے ناظرین اکرام، ایران کے ٹائم کے مطابق اگر میں آپ کو بتاؤں تو رات کے 1 بجے سے پہلے اسرائیلی ڈرونز جو ہیں انہوں نے ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے ایران کا اسے ٹریگر کیا اور ملٹیپل ایران کے ریجنز کے اندر 1:14 کے اوپر فائٹر جیٹس جو ہیں وہ شیراز کے اوپر رپورٹ کیے گئے. 1:22 پر ملٹیپل ایئر کرافٹ جو ہیں وہ سینٹرل ایران پر رپورٹ ہوئے. 2:04 یہ اے ایم رات کا وقت ہے. 2:04 جو ہیں 2 جیٹس جو کہ لائکلی بامبرز تھے اور ایک لارج اور لاؤڈ ایکسپلوژن جو ہے وہ قم شہر جو کہ فوردو نیوکلیئر فیسلٹی کے ساتھ ہے وہاں پر سنا گیا. اور 2:13 ایکسپلوژنز جو ہیں وہ کاشان جو کہ فردو کے قریب ایک شہر ہے وہاں پر سنے گئے. 2:38 پہ فردو میں ایکسپلوژن ہوا، انیشلی بلیو ٹو بی انٹرسپٹڈ بائی ڈرون لیٹر پروو ٹو بی فالس، یعنی شروع میں کہا گیا کہ شاید یہ دھماکہ جو ہے یہ ڈرون انٹرسپٹ ہوا ہے اور اس وجہ سے، لیکن بعد میں ثابت نہیں ہو سکا. اس کے ساتھ 2:41 پہ اصفہان میں جو ایٹامک انرجی کی ایران کی فیسلٹی ہے اس پر دھماکہ ہوا. 2:46 پہ ایکسپلوژن ہرڈ ایٹ نیٹنز نیوکلیئر فیسلٹی، اور 2:55 پہ وائڈ سپریڈ جی پی ایس جیمنگ جو ہے وہ پورے ایران کے اندر آبزرو کی گئی اور اس کے بعد یہ آپریشن ختم ہو گیا. ایران کا پورا سسٹم جو ہے اسے انہوں نے بند کیا. اب ایک طرف امریکہ کے تمام تر مڈل ایسٹ کے اندر بیسز کا جو الرٹ لیول ہے وہ ایلیویٹ کر دیا گیا ہے ہائیسٹ لیول پر. امریکی ایئر کرافٹ جو ہیں ان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اس طریقے سے گئے کہ انہوں نے لائٹیں بھی آن نہیں کی اور فوری طور پر اسٹرائک کے بعد بھاگے. البتہ ایران کا اسٹیٹ میڈیا جو ہے اس نے یہ کلیم کیا ہے کہ فوردو، نیٹنز اور اصفہان کی نیوکلیئر فیسلٹیز جو ہیں انہیں ایویکویٹ کر لیا گیا تھا ان سٹرائک سے پہلے، اور جو ہائیلی انرچڈ یورینیم ہے وہ یہاں پر موجود ہی نہیں تھا اور اسی لیے ریڈیشن کا کوئی خطرہ نہیں ہے. نو نیوکلیئر ریڈیشن از ایکسپیکٹڈ، کیونکہ تمام تر چیزیں ان فیسلٹیز میں سے نکال لی گئی تھیں. البتہ اس میں اب جو ایران کی ایٹامک انرجی کمیشن ہے اس نے کہا ہے کہ جی ہم اپنا نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ جاری رکھیں گے، اور اس میں اب ایران کا اسٹیٹ میڈیا کہہ رہا ہے کہ کوئی اتنا بڑا یا ایسا ڈیمیج نہیں ہوا جسے آپ irreversible ڈیمیج کہیں. آلدو جو اب فوٹیجز آ رہی ہیں، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ تشویشناک ہیں، اور یہ آپریشن جو ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ امریکہ نے پورے طریقے سے ایک اسٹریٹجی لگائی. 2 ہفتے کا جو ایران کو ٹائم دیا وہ بھی ڈپلومیٹک ایفرٹس کا کہا یورپ کو کہ آپ مذاکرات کرو. البتہ یہ سب کچھ پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھا، پوری کی پوری تفصیلات جو ہیں، اور ایون جو امریکہ نے اپنے بمبار طیارے بھیجے وہ باضابطہ طور پر اس لیے تھے تاکہ ڈاج کیا جا سکے، اور وہ بمبار طیارے اس وقت تک ریڈار پہ آئے جب تک امریکہ ریڈار پر ان بمبار طیاروں کو دکھانا چاہتا تھا، اور جیسے ہی امریکہ نہیں اس نے چاہا اس نے انہیں بھی غائب کر دیا. اور اصل میں طیارے پوری دنیا کو ادھر طیاروں کی موومنٹ پہ لگا کر کے لگے کہ جی تیاری کر رہے ہیں، امریکہ صرف ڈرانے کے لیے یہ سب کر رہا ہے، لیکن امریکہ نے اصل میں یہ سٹرائک پلان کر لی ہوئی تھی. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اچانک سے گولف کھیلتے ہوئے واپس آتا ہے، وائٹ ہاؤس میں سچویشن روم جاتا ہے، صحافیوں سے بات نہیں کرتا آن ہز وے بیک، اور مکہ لہراتا ہے، اور اس کے بعد یہ کام ہو جاتا ہے. پھر اب تصاویر جاری ہو رہی ہیں جو امریکہ کا سچویشن روم ہے اس کی، اور ٹرمپ نے قوم سے خطاب کیا، اور ٹرمپ نے کہا ہے کہ جی اگر ابھی بھی چیزیں نہ ہوئیں اب یا تو امن ہوگا یا پھر ایران جو ہے اس کے لیے سانحہ ہوگا. اور اب ہم نے ایران کی تنصیبات جو ہیں انہیں ختم کر دیا ہے، ایلیمنیٹ کر دیا ہے، کوئی چانس کہ ایران اب ایک نیوکلیئر طاقت بن سکے. اور ٹرمپ نے کہا کہ آج کی رات کے اہداف سب سے مشکل تھے، بہت سے اہداف رہ گئے، اگر امن نہ ہوا تو درستگی کے ساتھ دیگر اہداف کے پیچھے بھی جائیں گے. ایران کو اب امن قائم کرنا چاہیے ورنہ پھر مستقبل میں ہم شدید حملے کریں گے. اب یا امن ہوگا یا ایران کے لیے سانحہ ہوگا. یہ تشویشناک چیزیں. اس کے ساتھ ٹرمپ نے شیئر کیا کہ فوردو از گون، کہ فوردو کا جو نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو گیا ہے. البتہ ایران سے اس کی کلیئر جو انفارمیشن ہے وہ آنا ابھی باقی ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.